अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, वीडियो का टाइटल आप लोगों को यकीनन थंबनेल से पता चल ही गया होगा। सोनिया का ससुर जो है वो मंजर आम पे आ चुका है, सामने आ चुका है। तो ससुर के मंजर आम पे आने के बाद जो सोनिया को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, वो सब चीज़ें अब आप लोग अपनी आंखों से देख रहे हैं। मासूम, भोली भाली, इनोसेंट सी हमारी सोनिया, जिसे जल्ले अराई वाले कहते हैं इन नो कैंट। आप लोगों सॉरी, आप लोगों को वो खिलाई मखलूक वाला इनो कैंट याद ही होगा। खैर, अपने टॉपिक पे बात करते हैं। पता नहीं कहाँ से किस किस टाइम कोई बात याद आ जाए, मुझे खुद नहीं पता होता। खैर, ये बात सच है कि सोनिया हमारी बहुत ज़्यादा इनो कैंट है। उस इनोकेंट को ये भी नहीं पता चला कि जब वो कल जा रही थी, घर से निकल रही थी, और उसने ये कहा था कि मेरे ससुराल वाले कहते हैं कि जब घर से बाहर निकला करो तो चादर पहन के निकला करो। तो चलें जी, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात की इसके ससुराल वालों ने। वैसे भी बारीक सा दुपट्टा उसने पहना हुआ था, नेट का दुपट्टा पहना हुआ था उसने। लेकिन ये बात तो आप सब लोगों ने नोट की ही होगी। अगर नहीं की है तो अभी जाके आप लोग देख लीजिएगा। सोनिया तो खाली हॉस्पिटल जा रही थी, बाहर बाज़ार के लिए जा रही थी। वो अपने ससुराल वालों के घर तो नहीं जा रही थी, और ना ही वो किसी के घर जाने के लिए निकली थी। ठीक है, किसी के घर जाने के लिए वो नहीं निकली थी ना, तो वो साथ में सूट के साथ वाला दुपट्टा क्यों लेके गई थी? चादर पहन के गई वो घर से, क्योंकि उसके ससुराल वाले कहते हैं कि घर से जब आप निकला करो तो चादर पहन के जाया करो। तो फिर साथ में दुपट्टा लेके भी वो जाती है कि हो सकता है शायद ससुराल वाले जो है ना अचानक से फ़ोन कर दें। भाई इनोकेंट है ना हमारी सोनिया, इनोकेंट है। उस बेचारी को तो नहीं पता कि मेरे ससुर जो है वो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, तो वो मुझे बुला भी सकते हैं अचानक से। वो मुझे बुलाएंगे तो फिर मैं उनके घर जाऊंगी, तो क्या मैं चादर पहन के बैठी रहूँगी? इतनी बड़ी सारी मैं चादर पहन के उनके घर में इतनी देर बैठी रहूँगी? तो इत्तेफाक से अगर वो लोग मुझे बुला लेंगे तो मैं साथ में दुपट्टा भी रख के जाती हूँ। इसी वजह से हमारी इनोकेंट सोनिया दुपट्टा भी साथ में लेके गई। फिर आगे जो जो सीन हुए उससे मज़ीद आगे जाके बात करेंगे। वीडियो आज की यकीनन बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। देखिए जी, आप लोगों की तरह वीडियो मैं भी एक ही दफ़ा देखती हूँ, वो भी स्किप कर करके देखती हूँ। मेरे पास भी कोई इतना ज़्यादा फालतू टाइम नहीं होता कि मैं कोई ज़्यादा डिटेल के साथ वीडियो देखूँ। लेकिन पहली नज़र में पता चल जाता है कि क्या झूठ है क्या सच है। सोनिया जब तैयार हुई थी, जब उसने व्लॉग का स्टार्ट किया था, और आप लोगों को पता है ये प्रोमो में उसने थोड़ा सा वो भी लगाया था, सीन भी लगाया था, तो मुझे लगा कि जब वो तैयार हुई है तो उसी टाइम वो बता देगी कि मैं ससुराल जा रही हूँ। इसी वजह से आज कुछ एक्स्ट्रा तैयार हुई हूँ, क्योंकि आप लोगों ने भी देखा होगा कि वो अमूमन जब बाहर जाती है तो इतना एक्स्ट्रा तैयार नहीं होती, इतने अच्छे से वो जो है ना, आप लोगों को पता ही है। हम लोग तकरीबन 3 साल से तो देख ही रहे हैं सोनिया के हालात। लेकिन आप लोगों को ये भी पता ही है कि सोनिया की आदत है, सोनिया की मजबूरी बन गया है झूठ बोलना। सोनिया के खून में शामिल हो गया है झूठ, सोनिया की रगों में जो है ना झूठ शामिल हो गया। तनकीद तो फिर भी सोनिया पे हो ही रही है। क्या ज़रूरत थी फिर सोनिया को झूठ बोलने की कि हम जो है हॉस्पिटल जा रहे हैं? इतना तैयार हो के, फुल रेडी हो के हम लोग डॉक्टर को दिखाने जा रहे हैं, झूठ बोलने की क्या ज़रूरत है? सच्चाई बता दो कि हम लोग ससुराल जा रहे हैं। लेकिन नहीं जनाब, झूठ सोनिया की फितरत का हिस्सा बन चुका है। पहले उसने ससुराल से आए हुए कपड़ों के लिए झूठ बोला, क्योंकि जब उसने वो कपड़े ख़रीदे थे उन दिनों में वो उस जो शॉपकीपर था, जो सेल्समैन था, उसे अपना भाई कह रही थी। 1 महीना पहले ख़ुद कपड़े ख़रीदे, ख़ुद शॉपिंग की, और फिर 1 महीने के बाद जब सोनिया के ऊपर वीडियोस बनना शुरू हुई कि सोनिया की जो है कुछ नाजेबा पिक्चर्स वगैरह और ये वो सब जो भी है, बहरहाल उसके बाद फिर सोनिया ने झूठ बोला कि मेरी मंगनी हो चुकी है। और फिर वो जो उसने खुद शॉपिंग की थी वो अपने ससुराल वालों से आया वो उसने गिफ्ट बोल के वीडियो बना दी। कम से कम अगर इंसान के अंदर थोड़ी सी गैरत होती है ना, थोड़ी सी गैरत होती है, बराए नाम अगर गैरत हो ना, तो इंसान वीडियो बना के इतनी बता देते हैं कि 1 महीना पहले जिसे मैं भाई कह रही थी और यही कपड़े मैंने ख़रीदे थे जो आज मैं दिखा रही हूँ कि मेरे ससुराल से आया हुआ शगुन है, तो 1 महीना पहले मैं उसे भाई कह रही थी, तो ये आज मेरा सैयां कैसे बन गया है? क्योंकि अगर आप सच्चाई नहीं बताओगी उन कपड़ों की कि वो कपड़े आपके पास जब आए थे, वो जो 2 सूट आपके पास शगुन के तौर पे आए थे वो 1 महीना पहले आए थे, तो क्या 1 महीना पहले आप उनसे इसीलिए शॉपिंग करने जाती थी कि आप पैसे नहीं देती थी?
مطلب شاپ پہ کیا کچھ ہو رہا تھا، کیا ہو رہا تھا، کون سے سوری مطلب چل کیا رہا تھا شاپ پہ. وہ بندہ جسے آپ بھائی کہہ رہی تھیں کیمرے میں، آف کیمرہ تو پتہ نہیں کیا کچھ ہو رہا ہوگا، لیکن کیمرے میں جسے آپ بھائی کہہ رہی ہیں وہ آپ کو گفٹ دے رہا ہے اور 1 مہینہ بعد آپ بتا رہی ہو. تو لوگوں نے تو ایسی باتیں کرنی ہے نا کہ پیسے دیے بغیر آپ جا کے شاپ سے مطلب شاپنگ کر کے آ جاتی ہیں. پھر لوگ تو اس چیز میں کنفیوز ہوں گے کہ آپ نے مزے لگائے ہوئے ہیں یا دکان والوں کے مزے لگے ہوئے ہیں. یہ چیز جو ہے نا وہ کرنا، کلیئر کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. اور ویورز مجھے تو یقین مانے وہ پرسوں والی ویڈیو دیکھ کے یہی اندازہ ہوا ہے کہ دکان والوں کے زیادہ مزے لگے ہوئے تھے. ابو جی کی اٹکیلیاں تھے. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. ابو جی کے وہ جو تھے، وہ جو نوالے بنا کے کھلا رہے تھے، اور پھر دوسری دفعہ جب انہوں نے نوالا بنایا اور وہ پھر اپنے منہ میں ڈال دیا، جس طرح کے لاڈ ہو رہے تھے. یہ لاڈ دیکھ کر یہ نہیں لگ رہا تھا جو سونیا گھر پہ آ کے کل والی ویڈیو میں کہہ رہی تھی نا کہ ہم ایک دوسرے کو جان رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، مطلب رشتہ داری ہو رہی ہے تو زیادہ آنا جانا. یہ چیزیں نہیں سمجھنی ہوتی، یہ بے غیرتی ہوتی ہے، یہ اسلام کے خلاف ہوتی ہیں. جو چیزیں ہیں یہ اسلام کے خلاف ہے. سمجھنا اور جاننا صرف اتنا ہوتا ہے کہ آپ ان کے گھر جائیں، دیکھیں وہ لوگ کیسے لوگ ہیں، گھر بار ان کا کیسے ہے، نیک ہیں، یا ان کے محلے والے جو ہیں وہ ان کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. یہ چیزیں ہوتی ہیں. شادی سے پہلے اگر وہ آپ کے منہ میں نوالے ٹھوس رہے ہیں، آپ سے بہت پیار محبت سے بات کریں، اس کا مطلب یہ بالکل بھی نہیں ہے، یہ بالکل بھی اس کا مطلب نہیں ہے کہ وہ بہت اچھے اور نیک لوگ ہوں گے. اچھائی کا اور نیکی کا بعد میں پتہ چلتا ہے، جب تھوڑا ٹائم ان کے ساتھ گزارا جاتا ہے. پھر آپ ایسا کرو، کیونکہ آپ تو چاند پہ پہنچ گئی ہو، آپ تو مطلب آپ بہت زیادہ ترقی کر گئی ہو، تو آپ کچھ دن جا کے رہ کے دیکھ لو پھر ان کے یہاں. کیونکہ کل آپ بھی پاکستانیوں کی سوچ پہ پابندی لگا رہی تھی. آپ کا خیال تھا کہ دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے. آپ کو یہ نہیں پتہ کہ جو لوگ چاند پہ پہنچ گئے ہیں وہ بہت آگے بھی نکل گئے ہیں. ترقی یافتہ ملکوں میں اور بھی بہت کچھ ہو رہا ہے. پھر آپ بھی وہی سب کچھ کرو، آپ بھی پھر وہی سب کچھ کرو نا. پھر آپ بھی جا کے ادھر رہ کے کچھ دن دیکھیں، آزمائیں ان کو. خود آپ غلط کام کرتی ہو، غلط حرکتیں کرتی ہو، غلط باتیں کرتی ہو، پھر آپ کہتی ہو کہ میرے اوپر تنقید پتہ نہیں کیوں ہوتی ہے. اب اگر آپ نے کل یہ جھوٹ نہ بولے ہوتے اور یہ حرکتیں آپ کے سسر نے نہ کی ہوتی تو پھر آپ پہ کون ویڈیو بناتا؟ آپ خود بتائیں. اور پھر میں تو ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ چوری چھپ کے آپ جو مرضی کرو، آپ پہ کون کوئی بات کرتا ہے. میں نے خود ویڈیو میں کہا کہ آپ پہلے بھی گئی تھی سسرال اپنے، تو کسی نے ویڈیو بنائی آپ پہ پھر اس ٹائم، کیونکہ کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ آپ گئی ہیں، کسی کو کوئی خواب نہیں آیا تھا کہ آپ گئی ہیں تو آپ پہ تنقید کی جائے. کسی نے کوئی آپ پہ بات نہیں کی، کسی نے کوئی تنقید نہیں آپ پہ کی. لیکن جب آپ نے دکھایا، آپ نے بتایا، آپ نے یہ ساری حرکتیں دکھائیں، تو ظاہر سی بات ہے پھر آپ پہ تنقید تو ہوگی، کیونکہ یہ سب کچھ غلط ہے. آپ کے سسر نے جو آپ کے منہ میں نوالے ڈالے ہیں، جو آپ کے ساتھ اٹکیلیاں کی ہیں، یہ ہمارا معاشرہ ان ساری چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. وہ جو حرکتیں کر رہے تھے وہ کہیں سے بھی نہیں لگ رہے تھے کہ کوئی شریف انسان ہے، کوئی اچھے نیک انسان ہے. وہ ایک انتہائی واہیات اور فضول انسان لگ رہے تھے، کیونکہ انہوں نے جو حرکتیں کی ہیں وہ بالکل چھچوروں والی حرکتیں کی ہیں، بالکل چھچوری حرکتیں، جو جسے کہا جاتا ہے نا، وہ حرکتیں انہوں نے کی ہیں. جس طرح سے وہ چھلانگ لگا کے بیڈ پہ چڑھ کے مطلب کھانے کو پھلانگ کے گئے ہیں، یہ چھچوری حرکتیں ہیں. تو پھر آپ کو کس نے مشورہ دیا تھا، کس نے آپ کو مشورہ دیا تھا کہ آپ اپنے مطلب چھچورے سے سسر کو دکھائیں گے تو لوگ سوچیں گے کہ بڑے کول ہیں، بہت ہی زیادہ اچھے انسان ہیں، بہت کول ہیں. کروا دی ہے نا بےزتی، آپ نے خود کروائی ہے. آپ نے خود اپنے سسر کی بےزتی کروا دی ہے. آپ نہ دکھاتی یہ نمونہ تو کسی نے بھی ان پہ کوئی بات نہیں کرنی تھی. پچھلی دفعہ نہیں دکھایا تھا، کسی نے کوئی بات نہیں کی تھی. اب آپ نے دکھا دیا ہے تو پھر اب آپ جو ہے نا برداشت کریں یہ ساری چیزیں. اب نہیں جی، خیر فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.